अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल इस्लामिक स्टडीज़ विद नुमान। आज का हमारा टॉपिक है उलूमुल फ़िक़्ह। 50 अहम और मुख्तसर सवालात को आज की इस वीडियो में पढ़ने जा रहे हैं। तक़ाबुल अदयान, इस्लाम और साइंस, सीरतुन नबी, औलाद नबी, ख़ुतूत नबी, अज़वाज मुतहरात, इस्लाम और सियासी इमरानी अफ़कार के बाद अब आपकी खिदमत में हाजिर है अल फ़िक़्ह सीरीज़, जिसमें हम मुख्तसर सवालात के साथ साथ इंशाअल्लाह अरबी मतन का तर्जुमा व तशरीह भी शामिल करेंगे। किसी भी किस्म के इस्लामियात के इम्तिहान में कामयाबी के लिए मेरे चैनल लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, मशहूर फ़िक़ही मसालिक कितने हैं और उनके नाम क्या हैं? मशहूर फ़िक़ही मसालिक 6 हैं: हनफी, मालिकी, शाफ़ी, हम्बली, जाफ़री और ज़ाहिरी। दौर अब्बास में अहले सुन्नत के मशहूर फ़िक़ही मसालिक थे। 4 फ़िक़ही मसालिक थे: फ़िक़्ह हनफी, फ़िक़्ह मालिकी, फ़िक़्ह शाफ़ी, फ़िक़्ह हम्बली। मज़हब ज़ाहिरी किस इमाम की तरफ मंसूब है? मज़हब ज़ाहिरी इमाम दाऊद ज़ाहिरी की तरफ मंसूब है। फ़िक़्ह हनफी के बानी कौन है? इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहिमहुल्लाह। इमाम अबू हनीफ़ा का असल नाम क्या था? आप कब और कहाँ पैदा हुए? आपका असल नाम नौमान बिन साबित था। आप 80 हिजरी कूफा में पैदा हुए और 150 हिजरी में आपने वफ़ात पाई। इमाम अबू हनीफ़ा को इमाम आज़म क्यों कहते हैं? आपके तबाहुर इल्मी की वजह से आपको इमाम आज़म का लक़ब मिला। इमाम अबू हनीफ़ा की कुनियत अबू हनीफ़ा की वजह तस्मिया क्या है? इमाम साहिब की मसाई जमीला से दीन हनीफ यानी इस्लाम को बहुत फ़रोग़ मिला, इसी वजह से आपको अबू हनीफ़ा कहा जाता है। कहा जाता है कि आपकी बेटी हनीफा की वजह से आपको अबू हनीफा कहा जाता है। क्या ये बात दुरुस्त है? नहीं, ये बात दुरुस्त नहीं है। इमाम अबू हनीफा के शागिर्दों में कोई से मशहूर 3 शागिर्द बताएं। इमाम अबू हनीफा के मशहूर शागिर्द इमाम अबू यूसुफ, इमाम मोहम्मद बिन हसन शेबानी, इमाम ज़ुफ़र बिन हुज़ैल बिन कैस शामिल हैं। फ़िक़्ह में साहिबैन से कौन मुराद हैं? फ़िक़्ह में साहिबैन से मुराद इमाम अबू यूसुफ और इमाम मोहम्मद हैं। फ़िक़्ह में शेखैन से कौन मुराद हैं? फ़िक़्ह में शेखैन से मुराद इमाम अबू हनीफ़ा और इमाम अबू यूसुफ हैं। फ़िक़्ह में तरफ़ैन से क्या मुराद है? फ़िक़्ह में तरफ़ैन से मुराद इमाम अबू हनीफ़ा और इमाम मोहम्मद हैं। कुतुब ज़ाहिरुर रिवाया कितनी हैं और इनके नाम क्या हैं? कुतुब ज़ाहिरुर रिवाया ये इमाम मोहम्मद बिन हसन शेबानी की तरफ मंसूब हैं। ये टोटल 6 कुतुब हैं, जिनके नाम अल मबसूत, अल जामिउल कबीर, अल जामिउस सगीर, किताब अस्सियरुल कबीर, किताब अस्सियरुस सगीर और ज़ियादात शामिल हैं। शम्सुल अइम्मा किसका लक़ब है? इमाम मोहम्मद बिन अहमद सरखसी रहमहुल्लाह का लक़ब है। इमाम सरखसी ने कौन सी किताब की शरह लिखी? इमाम सरखसी ने अल मबसूत किताब की शरह लिखी, जो कि 30 जिल्दों पर मुश्तमिल है। मजल्लतुल अहकामुल अदलिया ये किताब किस फ़िक़्ह की है? ये फ़िक़्ह हनफी के हल शुदा मसाइल का मजमुआ है। फ़िक़्ह मालिकी किसकी तरफ मंसूब है? इमाम मालिक रहिमहुल्लाह की तरफ मंसूब है। इमाम मालिक का असल नाम क्या है? आपका असल नाम मालिक बिन अनस बिन मालिक है। आप 95 हिजरी में मदीना मुनव्वरा में पैदा हुए और 179 हिजरी में आपने मदीना में ही वफ़ात पाई। इमाम मालिक और इमाम शाफ़ी का आपस में क्या रिश्ता था? इमाम मालिक इमाम शाफ़ी रहिमहुल्लाह के उस्ताद थे। इमाम मालिक के कातिब का नाम क्या था? इमाम मालिक के कातिब का नाम हबीब था। इमाम मालिक को कोड़े क्यों मारे गए? हाकिम मदीना
جعفر بن سلیمان نے کوڑے لگوائے کیونکہ امام مالک جبریہ بیعت اور جبریہ طلاق کے خلاف تھے۔ امام مالک کی مشہور کتاب کون سی ہے؟ موطا امام مالک۔ فقہ شافعی کس کی طرف منسوب ہے؟ امام شافعی رحمہ اللہ کی طرف منسوب ہے۔ امام شافعی کا اصل نام، پیدائش اور وفات لکھے۔ محمد بن ادریس آپ کا اصل نام تھا۔ آپ اسقلان کے صوبہ غزہ میں 150 ہجری میں پیدا ہوئے اور 204 ہجری مصر میں وفات پائی۔ امام شافعی نے اصول فقہ پر اولین کتاب لکھی، کتاب الام۔ اس کے 7 اجزاء ہیں۔ امام شافعی کے 3 شاگردوں کے نام بتائیں۔ امام احمد بن حنبل، ابو ثور بغدادی، ابو جعفر بن جریر طبری۔ فقہ حنبلی کس کی طرف منسوب ہے؟ امام احمد بن حنبل کی طرف منسوب ہے۔ امام احمد بن حنبل کی پیدائش اور وفات، آپ بغداد میں 164 ہجری میں پیدا ہوئے اور یہیں پر 241 ہجری میں وفات پائی۔ عباسی خلیفہ واثق باللہ نے امام احمد کو کیوں سزا دی؟ اس نے مجبور کیا کہ قرآن کو مخلوق قرار دیں۔ امام صاحب نے انکار کیا تو آپ کو سخت سزائیں دی گئیں۔ شیخ محمد بن عبد الوہاب کب اور کہاں پیدا ہوئے اور ان کا سن وفات کیا ہے؟ 1115 ہجری میں نجد میں پیدا ہوئے اور 1206 ہجری میں وفات پائی۔ فقہ ظاہری کس کی طرف منسوب ہے؟ امام ظاہری کی طرف منسوب ہے۔ امام ظاہری کا اصل نام اور پیدائش اور سن وفات کیا ہے؟ امام ظاہری کا اصل نام داود بن علی اصفہانی ظاہری ہے۔ 202 ہجری کوفہ میں پیدا ہوئے اور 270 ہجری بغداد میں وفات پائی۔ ابتدا میں امام ظاہری کس کے مقلد تھے؟ امام شافعی رحمہ اللہ کے مقلد تھے۔ مذہب شیعہ کے مشہور فرقے اور ان کے نام کیا ہیں؟ مشہور فرقے 3 ہیں، شیعہ امامیہ، شیعہ زیدیہ اور شیعہ اسماعیلیہ۔ شیعہ امامیہ کی وجہ تسمیہ کیا ہے؟ مسئلہ امامت کو سب سے زیادہ اہمیت دی جاتی ہے، اماموں کے معصوم ہونے کو اور اسی طرح 12 ائمہ کو برحق سمجھنے کی وجہ سے شیعہ امامیہ کہا جاتا ہے اور اسی فرقے کو اثنا عشریہ بھی کہا جاتا ہے۔ فرقہ امامیہ کس امام کے مقلد ہیں؟ امام جعفر صادق کے مقلد ہیں۔ شیعہ زیدیہ کس امام کی تقلید کرتے ہیں؟ حضرت زید بن علی رحمہ اللہ کی۔ شیعہ اسماعیلیہ کس امام کی تقلید کرتے ہیں؟ امام موسیٰ کاظم کے بڑے بھائی امام اسماعیل رحمہ اللہ کی امامت کے قائل ہیں۔ تاریخ تشریح الاسلامی کے مؤلف کا نام کیا ہے؟ تاریخ تشریح الاسلامی کے مؤلف کا نام مولانا عبدالسلام ندوی ہے۔ فقہ اسلامی کا تاریخی پس منظر، اس کتاب کے مؤلف کا نام کیا ہے؟ مولانا تقی امینی۔ تاریخ فقہ کے مصنف کا نام شیخ محمد خضری۔ فقہ الاسلام و ادلتہ کے مصنف کا نام ڈاکٹر وہبہ الزہیلی ہے۔ مجموعہ قوانین اسلام کے مؤلف کا نام جسٹس تنزیل الرحمن ہے۔ الرد علی الاستحسان کے مصنف کا نام امام شافعی رحمہ اللہ ہے۔ الہدایہ یہ کس کتاب کی شرح ہے؟ ہدایت المبتدی کی شرح ہے۔ فقہ میں جمہور سے کیا مراد ہے؟ امام ابو حنیفہ، امام شافعی، امام مالک اور امام احمد بن حنبل مراد ہیں۔ بدایت المجتہد و نہایت المقتصد کے مصنف کا نام کیا ہے؟ ابن رشد، جو کہ مسلکن مالکی ہیں۔ احناف میں سب سے زیادہ قیاس کرنے والے تھے امام محمد رحمہ اللہ۔ عائشہ سے کیا مراد ہے؟ عائشہ سے مراد ہے بانجھ عورت۔ امام مالک کی سب سے قوی دلیل کیا ہے؟ تعامل اہل مدینہ امام مالک کی سب سے قوی دلیل ہے۔ اگر آپ کو کہیں پر غلطی محسوس ہو یا کسی سوال کی وضاحت مطلوب ہو تو آپ بلا جھجک کمنٹ میں اپنی رائے سے آگاہ کر سکتے ہیں۔ غلطی کی درستگی کو پن کمنٹ پر درج کر دیا جائے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔